हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम टू ज़ुनैरा अज़हर ऑफिशियल। इस वक्त तकरीबन कल रात से रादर जितने भी न्यूज़ आउटलेट्स हैं नेशनल एंड इंटरनेशनल सिर्फ एक ही बात कर रहे हैं, वो जो सऊदी पाकिस्तान डिफेंस पैक्ट हुआ है दैट इज़ द मेजर न्यूज़ एट द मोमेंट। अल जज़ीरा समेत तकरीबन सारे न्यूज़ आउटलेट्स इसको वाटरशेड कह रहे हैं। एंजाइटीज़ क्रिएट कर दी हैं इसने वेस्ट में और काफ़ी सारे और अलायंसेस में, और इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि इट इज़ गोइंग टू इफ़ेक्ट इंडिया टू। ये डायरेक्टली अल जज़ीरा ने लिखा है, कंप्लीट हेडलाइन इज़ वाटरशेड, how Saudi-Pakistan Defense Pact reshapes the region's geopolitics. The deal reflects the Gulf's anxieties after the US's credibility wanes away because of the Israel's attack on Doha, but it affects India too. So, अगर sum up करें, मैं अपने सारे पिछले जितने भी एनालिसिस कर रही हूँ, जब से ये दोहा स्ट्राइक हुई है इन पर्टिकुलर, आई वॉज कॉन्स्टेंटली सेइंग कि ये आपको दो कंट्रीज़ इज़राइल और इंडिया, दो रीजन्स में जो नज़र आ रहे हैं, इट इज़ सो ऑब्वियस एंड रीडेबल कि यही प्ले बुक अगर अपने डिफेंस और डेटरेंस के लिए बाकी कंट्रीज़ कोई कदम नहीं उठाते तो ये सबको यही प्ले बुक जो है वो इफ़ेक्ट करेगी। एंड इट सीम्स कि सऊदी अरेबिया इज़ द फर्स्ट कंट्री नॉट ओनली टू रियलाइज़ दैट बट टेक अ प्रैक्टिकल स्टेप टूवर्ड्स इट। और कोई बड़ी बात नहीं है कि ये फर्स्ट स्टेप देख के इसी अम्ब्रेला में और कंट्रीज़ भी आना शुरू हो जाएं। इसकी जो क्राफ्टिंग है, लैंग्वेज है इस पैक्ट का, ये जो म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट है, इट इज़ रीडेबल, इट इज़ वेरी क्राफ्टी एंड वेरी ओरिजिनल इन द सेंस कि जिसने भी ये क्राफ्ट किया है उसने इसमें एक एक क्लॉज को बड़ा वेल थॉट तरीके से प्रेजेंट किया है, और ये पता चलेगा इन द टाइम्स टू कम कि इस पैक्ट की क्या वैल्यू है और क्या मतलब है। इसको हिस्टोरिक सारी दुनिया कह रही है। एसेंस देखें तो अटैक ऑन सऊदी अरेबिया इज़ गोइंग टू बी कंसिडर्ड एन अटैक ऑन पाकिस्तान। Enemy of Saudi Arabia is the enemy of the other. ये सारी अलाइनमेंट को शिफ्ट कर रहा है, चेंज कर रहा है ऑफ द ग्लोबल ऑर्डर इन द रीजन, इन द ग्लोब। बैलेंस ऑफ पावर को ले लें, इकोनॉमी को ले लें, डिफेंस एंड सिक्योरिटी को ले लें। इट इज़ अ कंप्लीट डिफरेंट अलाइनमेंट जो इससे पहले सऊदी अरेबिया की पोस्चरिंग की वजह से मिडल ईस्ट की रही है और अब आगे जाके जो होनी जा रही है। पाकिस्तान स्पेसिफिक अगर मैं सिर्फ बात करूँ तो लेट्स हैव अ क्विक लुक एट द हिस्ट्री। पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के डिफेंस टाइज कोई नए नहीं हैं, इट गो बैक टू डेकेड्स। 1981 में भी हमारा एक डिफेंस पैक्ट साइन हुआ था जिसके अंडर हमने जब ज़रूरत पड़ी थी एक ब्रिगेड भेजी थी सऊदी अरेबिया। उसके बाद 1991 में जब सद्दाम हुसैन की तरफ से थ्रेट थी तो भी हमने गल्फ़ को सपोर्ट किया था। पाकिस्तान ने तो एक पूरी जो अपनी ब्रिगेड है वो वहाँ डिप्लॉय की थी सऊदी अरेबिया में। 1967 और 73 की अरब इज़राइल वॉर्स में तो हम खुल के अरब स्टेट्स के साथ लड़े थे अगेंस्ट इज़राइल। सो दिस न्यू पैक्ट इज़ एन continuation of that legacy, but times change हो गए हैं। So today इस ट्रीटी की जो वैल्यू है और इसका जो इम्पैक्ट है और ये कितना कॉन्सिक्वेंशल है वो टोटली डिफरेंट है। अगर पहले सिर्फ डिफेंस पैक्ट की हेज में पाकिस्तान अपनी वीक इकोनॉमी में कोई हेल्प लेता था तो आज सिचुएशन डिफरेंट है। ऑल्दो आवर इकोनॉमी इज़ स्टिल वीक बट दिस इज़ अ विंडो जहाँ पर जो ऑयल अगेंस्ट सिक्योरिटी की जो प्ले बुक थी जो कि यूएस के साथ एसोसिएटेड थी, अब अगर हम सिक्योरिटी गारंटर हैं तो हमारी इक्वेशन विद द सऊदी अरेबिया इज़ गोइंग टू चेंज अ बिग टाइम। इन मैनी वेज इट इज़ गोइंग टू बी इक्वल। अब ये पैक्ट पिछले पैक्ट से डिफरेंट कैसे है इसको देख लेते हैं, और अभी ये क्यों हुआ है। टू रीजन्स। नंबर वन इज़ द ग्लोबल इनसिक्योरिटी। मिडिल ईस्ट में जो इस वक्त हो रहा है हम सबके सामने है। स्ट्राइक जो दोहा पे हुई है उसने शो किया है कि गल्फ़ बहुत वल्नरेबल है, जो बहुत वेल कनेक्टेड कंट्रीज़ हैं वो भी सेफ़ नहीं हैं। सेकेंड, डाउट्स अबाउट द यूएस। वाशिंगटन्स की जो रिलायबिलिटी है उसके ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान आ गया है। सऊदी अरेबिया ने रिस्पॉन्ड किया है टू दिस थ्रेट, फर्स्ट ऑफ ऑल द गल्फ स्टेट्स आउट इन दी ओपन, और ये जो ओपन डिस्प्ले है ऑफ दिस, और कल रात के जो ऑप्टिक्स थे
जिसमें पाकिस्तान के और सऊदी अरेबिया के जो फ्लैग्स थे उनको तकरीबन हमारे सारे रेड जोन में सिम्बॉलिकली लिट किया गया। एक चरागां का वर्ड यूज़ कर रहा था हमारा मीडिया, लाइक वी सेलिब्रेटेड अ ट्रीटी, और ऑप्टिक्स हमने दुनिया को दिखाए कि दिस हैज़ हैपेंड। सो हमने इसको ओपनली किया है, सऊदी अरेबिया ने इसको ओपनली किया है, कोई हिडन इसके ना क्लॉजेज हैं ना इसकी कोई शक्ल है। सो दिस इज़ अ डायरेक्ट रिस्पॉन्स, नॉट रिएक्शन। दिस इज़ अ डायरेक्ट रिस्पॉन्स टू इजरायली एग्रेशन जो दोहा पे हुई है। थर्ड important point is that Saudi Arabia has chosen Pakistan, a nuclear armed state, a military power जिसके पास बैटलफील्ड का एक्सपीरियंस है, मैं हमेशा कहती हूँ, और एक ऐसी कंट्री को अपनी सिक्योरिटी देना बड़ा वेल थॉट अप्रोच है। इस पैक्ट ने एक और बड़ा शार्प स्ट्रेटेजिक मैसेज दिया है कि सऊदी अरेबिया रिमेन्स क्लोज टू इंडिया इकोनॉमिकली। आपको याद होगा कि जो हाईएस्ट सिविल अवार्ड है सऊदी अरेबिया का वो नरेंद्र मोदी को दिया गया था, मोदी की लास्ट टर्म में। बहुत क्लोज इकोनॉमिक टाइज़ हैं इनके, और कुछ किसी हद तक सिक्योरिटी टाइज़ भी हैं, लेकिन वो सिर्फ इस हद तक कि उनके जो डिफेंस कॉलेजेस हैं उनमें एक दूसरे के ऑफिसर्स जाके स्टडी करते हैं। बट जब सिक्योरिटी की बात आई है, अपनी नेशनल सिक्योरिटी का मसला जब आया है सऊदी अरेबिया को, तो पाकिस्तान प्रायोरिटी बन के सामने आया है। दिस इज़ अ जियोपॉलिटिकल पिवट, दिस इज़ अ मैसेज ऑफ सऊदी अरेबिया ऑफ द मिडल ईस्ट, बिकॉज याद रखें ये सारे बाद में इसी पैक्ट को ज्वाइन करेंगे। इफ़ नॉट एग्जैक्टली दिस पैक्ट, इफ़ नॉट एग्जैक्टली पाकिस्तान, वन वे और दी अदर, ये पैटर्न अब बाकी GCC कंट्रीज़ भी फॉलो करेंगे। सो दिस इज़ अ ग्रेट मैसेज टू ऑल द कंट्रीज़ जिनके बहुत ज़बरदस्त ताल्लुकात हैं इंडिया के साथ। इकॉनमी को, ट्रेड को शायद वो उसी तरह मेंटेन करेंगे, बट दिस इज़ अ क्लियर मैसेज दैट इवन दे अंडरस्टैंड कि अगर अपनी सिक्योरिटी के लिए किसी पर रिलाई किया जा सकता है तो वो पाकिस्तान है, वो इंडिया नहीं है। हालांकि इंडिया भी हमसे कहीं बड़ी एक इकॉनमी भी है, हमसे कहीं बड़ा मुल्क भी है, उसके पास भी मिलिट्री है, बट ऑल द सेम थिंग्स आई डोंट वांट टू रिपीट इट, जो मैं कहती रही हूँ कि व्हेन इट कम्स टू द मिलिट्री पावर, तो पाकिस्तान की मिलिट्री पावर दुनिया ने देखी है और मानते हैं। सो इसलिए इट्स अ वेरी क्लियर एंड स्ट्रेटेजिक मैसेज टू इंडिया एज वेल कि जब स्ट्रेटेजिक रेलेवेंस का सेंटर स्टेज देखें हम, तो उसमें इन रिलेशनशिप्स में पाकिस्तान नज़र आता है। ओके, लेट्स लुक एट इट फ्रॉम अनदर एंगल। डिफेंस प्रोक्योरमेंट या बिजनेस ऑफ द मिलिट्री इक्विपमेंट, मिलिट्री हार्डवेयर, उसके ऊपर भी इसका बहुत असर पड़ेगा सूनर और लेटर। माई एनालिसिस इज़ नॉट शॉर्ट टर्म, मैं इसको आगे की सूरत हाल के साथ कनेक्ट कर रही हूँ। अब अगर सऊदी अरेबिया की रिलायंस व्हेन इट कम्स टू सिक्योरिटी US पे कम हो रही है और पाकिस्तान पे बढ़ रही है, बल्कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी आर्किटेक्चर के ऊपर उसने डिपेंड करना शुरू कर दिया है, चाइना ऑटोमेटिकली कम्स इन, क्योंकि चाइनीज़ वेपन्स और टेक्नोलॉजी जो है पाकिस्तान हैज़ टेस्टेड इट, पाकिस्तान ने उनके साथ मिल के बनाए हैं। और अगर आप वहाँ से अमेरिकन सारा हार्डवेयर परचेज़ करते रहे हैं अभी तक, तो वो तो मौजूद होगा ही सऊदी अरेबिया के पास जितना भी है, बट हेयर ऑन चाइनीज़ इंटीग्रेशन स्टार्ट हो जाएगी। सो ये बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ भी होंगी व्हेन इट कम्स टू डिफेंस। शायद आगे जाके सऊदी अरेबिया अमेरिकन वेपनरी के मुकाबले में ना सही, बट किसी हद तक चाइनीज़ वेपनरी भी ख़रीदना शुरू कर दे, और पाकिस्तान भी सेलर्स में से हो, क्योंकि हमने भी क्रिएट किए हैं होम ग्रोन बहुत सारी टेक्नोलॉजी, हमने ख़ुद भी क्रिएट की है चाइना के साथ मिलके। सो ये जो पूरा मैप है डिफेंस प्रोक्योरमेंट का, मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स ऑफ वाशिंगटन को एक बहुत बड़ा जॉल्ट लगेगा। और अगर बाकी गल्फ स्टेट्स ने भी इसी प्लेबुक को फॉलो करना शुरू कर दिया, तो वो जो ऑयल फॉर सिक्योरिटी इक्वेशन थी विद द US, वो एंड अगर नहीं होती तो कम से कम डिक्लाइन उसका ज़रूर शुरू हो जाएगा, एंड इट कुड बी रिप्लेस्ड बाय एन ऑयल फॉर सिक्योरिटी रिलेशनशिप जिसमें पाकिस्तान बीच में आ जाए। इट हैज़ इम्प्लीकेशंस फॉर ग्लोबल इन्फ्लुएंस एंड फॉर वेयर बिग डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट्स कम, तो ये बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस क्रिएट करेगा इन द फ्यूचर, और उसके बाद अलायंसेस नए बनेंगे, पाकिस्तान के अगेंस्ट भी बनेंगे, पाकिस्तान को ज्वाइन करने वाले भी बनेंगे, इस इक्वेशन को ज्वाइन करने वाले भी बनेंगे, बट एट द सेम टाइम जो क्रिटिक्स हैं और आपके जो अपोनेंट्स हैं वो भी मज़ीद खुल के सामने आएंगे और मज़ीद टैक्टिक्स यूज़ करेंगे अगेंस्ट अस। उसके लिए भी तैयार रहना चाहिए। फॉर पाकिस्तान ये बहुत ह्यूज अपॉर्चुनिटी है। एक तो हमारी ग्लोबल स्टैंडिंग वैलिडेट होती है इससे,
ہماری ملٹری کی اسٹرینتھ ویلیڈیٹ ہوتی ہے اور ہماری اسٹریٹیجک ریلیونس جو کہ جیو پالیٹکس کی وجہ سے تو آلریڈی ساری دنیا مانتی ہے، بٹ جو ہم نے خود کریٹ کی ہے کہ ہم اسٹریٹیجکلی اپنے آپ کو ریلیونٹ کیسے کرتے ہیں ان دا گلوبل آرڈر، وہ بھی بہت کھل کے سامنے آیا ہے. اینڈ کروشلی ٹائز ود دا عرب اکانومی، آئی تھنک اس سے پاکستان بہت فائدہ اٹھا سکتا ہے. اس سے جو پاکستان کی ڈپینڈنس ہے آن دا ویسٹرن لینڈرز، آئی ایم ایف، ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، ہم چاہیں تو آہستہ آہستہ وہ بھی کم کر سکتے ہیں. سو دیٹس اے میجر اینڈ اسٹریٹیجک شفٹ فار پاکستان اینڈ اے ون فار پاکستان ایز ویل. اپرچونٹی ہمیں ملی ہے بہت بڑی، ہم اسے مٹیریلائز کیسے کرتے ہیں دیٹ از یٹ ٹو بی سین. ناؤ لیٹس لک ایٹ دا کرٹکس، کیونکہ میں نے ابھی کرٹکس کی بات کی کہ ان کی طرف سے بھی ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. تو وہ آلریڈی انسٹنٹلی بیلسٹک ہو گئے ہیں، اور ان کا جو ایک ڈیکیڈز اولڈ پلے بک ہے اباؤٹ دا نیوکلیئر آرسنل آف پاکستان، وہ ایک دفعہ پھر انہوں نے اس کو ہیمر کرنا شروع کر دیا ہے کہ کیا اس میں نیوکلیئر ایکویژن بھی شامل ہے. آہستہ آہستہ سعودی عربیہ بھی اپنا نیوکلیئر پروگرام ڈیولپ کرنا شروع کر دے گا ود دا ہیلپ آف پاکستان. اور جو سب سے پہلی آواز اس میں آئی ہے سامنے، وہ ایک بڑے آبویس فگر کی آئی ہے، زلمے خلیل زاد. آئی تھنک کوئی انٹروڈکشن کی ضرورت نہیں ہے، وی آل نو ہو ہی پلیز فار. انہوں نے پبلکلی ٹویٹ کیا ہے اور اس میں وارن کیا ہے کہ دیر آر پاسبلٹیز کہ کیا یہ جو پیکٹ ہے یہ کنفرم کرتا ہے کہ وہ جو ریومرز تھیں، لانگ سٹینڈنگ ریومرز، کہ سعودی عربیہ کی انوالومنٹ ہے پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام میں، وہ درست ہے. اسی طرح وہ کنسرنس شو کر رہے ہیں کہ جو انٹرنیشنل ایک نیریٹو بلڈ ہوتا ہے کہ پاکستان کا جو نیوکلیئر مٹیریل ہے وہ سیف ہینڈز میں نہیں ہے، کیا وہ درست ہے؟ اور اس پیکٹ کی ہیج میں اب وہ بھی موو کر سکتا ہے فرام ون کنٹری ٹو اندر. اس کے علاوہ میں دیکھ رہی تھی بہت ہی جو ایک پرانا نیریٹو ہے، اور وہ آج کل آپ اکثر نتن یاہو کے منہ سے بھی سن رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ اٹ از ریزنگ ویری ڈینجرس کویسچنس، کہ پاکستان کے پاس ایسے میزائلز ہیں جو وہ ڈائریکٹ داغ سکتا ہے آن اسرائیل اینڈ یو ایس اینڈ یو نیم اٹ. آپ ان کی وہ ٹویٹ پڑھ لیں. ایک انسٹنٹ ریاکشن ہے کہ پاکستان اور سعودی عربیہ کا جو کوalition ہے، it obviously means all that I'm already saying. سارا بیلنس آف پاور کا ایکویژن چینج ہوگا، گلوبل پاور سینٹرز چینج ہو رہے ہیں، اور اس میں جو کور ایک بہت بڑا فیکٹر سمجھا جاتا تھا ابراہم اکارڈز کے لیے، نارملائزیشن ود اسرائیل کے لیے، کہ کم از کم سعودی عربیہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے. تو سعودی عربیہ نے تو اپنی انٹینشن کھل کے اپنی سیکیورٹی کے لیے شو کر دی ہے کہ وہ اب کہاں کھڑا ہے. اور زلمے خلیل زاد کے علاوہ بھی کافی ایسے انٹرنیشنل ایکٹرز ہیں جنہوں نے ٹویٹ کی ہے، وہ اتنے کوئی خوش نہیں ہیں. بٹ مائی پرابلم ہے کہ میں ان کو ذاتی طور پہ جانتی ہوں تو میں ان کا نام نہیں لوں گی. بٹ آبویسلی میں صرف اتنا بتا سکتی ہوں کہ وہ سارے امریکنز ہیں، وہاں کے تھنک ٹینکس میں بیٹھے ہوئے ہیں، انڈین لابی کے بہت قریب ہیں. اور اب آپ ایفرٹس مزید تیز ہوتی دیکھیں گے کہ وہ جو تعلقات کی تھوڑی سی ڈپ آئی ہوئی ہے یو ایس کے ساتھ انڈیا کی، اس کو مینڈ کرنے کی کوشش ہوگی، اور وہ ساری لابیز بڑی ایکٹیو ہوں گی. ہیئر از اندر انالیسز. نیوکلیئر ایمبیگوٹی کیا ہوتی ہے؟ نیوکلیئر ایمبیگوٹی یہ ہے کہ آپ کھل کے نہیں بتاتے آپ کے پاس نیوکلیئر پاور ہے کہ نہیں ہے. کچھ کنٹریز ڈکلیئر کر دیتی ہیں لیکن بس اتنی ڈکلیریشن کی حد تک ہی رہتی ہیں. کتنے وار ہیڈز ہیں، کہاں تک ان کی ریچ ہے، یہ ساری انفارمیشن وہ نہیں بتاتے دنیا کو. وچ مینس کہ وہ جو NPT ہے، نیوکلیئر پرولیفریشن ٹریٹی، اس کو سائن نہیں کیا ہوا جن کنٹریز نے، ان کے بارے میں پوری دنیا بہت کلیئرلی یہ نہیں جانتی کہ ان کی کیپیبلٹی کس حد تک ہے. پاکستان از آلسو ناٹ اے سگنیٹری، انڈیا از ناٹ اے سگنیٹری، اسرائیل از ناٹ اے سگنیٹری. یہ جو نیریٹو ہے پاکستان کی نیوکلیئر ایمبیگوٹی کا، یہ جان کے فلوٹ کیا جاتا ہے، اور یہ آج کا نہیں ہے، یہ بہت پرانا ہے. جب سے ہم نیوکلیئر پاور بنے ہیں یہ تب سے ہے. دا فیکٹ از کہ پاکستان کا جو ڈیٹرنٹ ہے اور اس کی جو نیوکلیئر کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ہے وہ بڑا ٹائٹلی سیکیور ہے انڈر اے ویری پروفیشنل اینڈ ٹیسٹڈ سسٹم. دیر از نو پریسیڈنٹ، کوئی ایگزامپل نہیں ہے ایسی کہ پاکستان کا جو اسٹریٹجک ایسٹ ہے وہ کبھی بھی رانگ ہینڈز میں گیا ہو. اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے پوری دنیا میں کسی کے پاس. ہاؤ ایور، یہ جو پرسیپشن مونگرز ہیں اور جو فیک نیریٹیوز کو پھیلاتے ہیں، نیریٹیو پیڈلرز ہیں، ان کو اگر فنگرز پوائنٹ کرنی چاہیے تو وہ انڈیا کی طرف کرنی چاہیے، جہاں پر ایک دفعہ نہیں، دو دفعہ نہیں، کئی دفعہ یورینیم اس طرح اوپن مارکیٹ میں بکا ہے جس طرح سالٹ بکتا ہے.
اور کس طرح انہوں نے غلطی سے میزائل فائر کر دیے جو کہ آ کے پاکستان کے بارڈر پہ گرے. تو یہ جو ایک نیریٹو ہے اراؤنڈ پاکستانس نیوکلیئر پروگرام، دس از ڈیلیبریٹ. اور جہاں پر غلطیاں ہو رہی ہیں اور جہاں سے زیادہ خطرہ ہے، جہاں ہندوتوا ہے، جہاں زائنزم ہے، اس کی طرف کوئی اشارہ نہیں کرتا. دیٹ سیڈ، ہمیں یہ ایکنالج کرنا چاہیے کہ ایمبیگوٹی پاور ہوتی ہے، اور ہم نے اپنی یہ جو ایمبیگوٹی مینٹین کی ہے یہ ڈیلیبریٹلی کی ہے. اگر اس پیکٹ کی بات کریں تو بھی ایکنالج کرنا چاہیے کہ اس میں جو لینگویج میں ایمبیگوٹی ہے آف دس پاک سعودی ڈیفینس پیکٹ، دیٹ از امیزنگ. یہ بہت ویل کرافٹڈ ہے بیکاز یوزنگ ٹرمز لائک جوائنٹ ڈیٹرنس اینڈ آل ملٹری مینس اینڈ گورنمنٹس آفن، یہ سب جو ہے یہ گورنمنٹ اکثر جان کے کرتی ہیں تاکہ اس ایمبیگوٹی کو لیوریج کے طور پہ یوز کر سکیں. اب اس ساری لینگویج میں دیر از اے لاٹ آف روم ٹو پلے اراؤنڈ، اس لیے میں نے کہا کہ یہ بہت اچھی طرح کرافٹ کی گئی ہے. ایمبیگوٹی کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز کھل کے نہیں بتا رہے، اس میں تھوڑی سی شک کی گنجائش ہے. سو وہ ایک پرسیپشن کریٹ کرتا ہے. اور جیو پالیٹکس میں perception is your power. Even if there is no formal nuclear sharing written in the text، اگر بالکل کوئی کھل کے کچھ بھی نہیں لکھا ہوا، تب بھی یہ پرسیپشن موجود ہے اس پیکٹ میں کہ پاکستان could act on behalf of Saudi interest جب ضرورت پڑے گی. اور اس سے جو ڈیٹرنس کی کیلکولیشنز ہیں اکراس دا مڈل ایسٹ وہ چینج ہوتی ہیں. Ambiguity itself is a deterrence, something that Israel to date is maintaining، لیکن اس کا کوئی نام نہیں لیتا. سو ریئیکشنز ایکسپیکٹ کریں. آپ کو بہت ویسٹرن اورینٹیڈ پروپیگنڈا سننے کو ملے گا، انڈائریکٹ روٹ سے بھی آئے گا، لابنگ کی شکل میں بھی آئے گا، انڈیا کو سپورٹ کرتے ہوئے بھی آئے گا. ایسیمیٹریکل آپریشنز پاکستان میں بڑھ سکتے ہیں، یعنی کہ ٹیررزم، ڈائریکٹ کانفرنٹیشن بھی ہو سکتی ہے انڈیا کے ساتھ بیکڈ بائی اسرائیل. سو پاکستان از ناؤ رسکنگ اے لاٹ ایز ویل. بٹ جہاں رسک نہیں ہوتا، جہاں پہ آپ چانس نہیں لیتے، وہاں آپ کچھ اور کر بھی نہیں سکتے. سو ہیئر آر دا کرسپ اینڈ فائنل ٹیک اویز. پاکستان اور سعودی عربیہ نے اپنی سیکیورٹی جو ہے دونوں نے اس کو الائن کر لیا ہے. ناؤ enemy of one would be considered enemy of other. اس سے پاکستان کی پوزیشن ایلیویٹ ہوئی ہے، اس کا اسٹریٹجک رول بڑھ گیا ہے. سعودی پاکستان الائنمنٹ ناؤ سٹس above transactional ties like other states. اب یہ صرف ٹرانزیکشنل نہیں ہو گیا، یہ میوچل ہو گیا ہے. امیجیٹ نیوکلیئر پرولیفریشن کی جو تھیوری ہے وہ جان کے فلوٹ کی گئی ہے، اور اسے مزید ایمپلیفائی کیا جائے گا. تو ہمیں اپنے کاؤنٹر نیریٹو کے لیے تیار رہنا چاہیے. یہ جو پیکٹ ہے یہ گلف ڈیفنس سسٹم کا جو پروکیورمنٹ کا سائڈ ہے اس کو بھی ٹچ کرتا ہے. سو آلٹرنیٹیو سپلائرز انٹر ہو سکتے ہیں مڈل ایسٹ میں، پاسبلی چائنا، اور اس سے امریکہ کی جو اولڈ مونوپلی ہے ریجن میں وہ بہت زیادہ ڈیمیج ہوگی. ایمبیگوٹی ان دا ورڈس جان بوجھ کے کی گئی ہے. It is a weapon that every country uses، اور یہ both by the supporters and opponents. اب بار بار اس کے بارے میں بات ہوتی دیکھیں گے. What matters is how states act. یہ سوچ کے سعودی عربیہ نے یہ سٹیپ لیا ہے، کیونکہ ہم ابھی کل ہی یہ بات کر رہے تھے کہ پیپر اور صرف تقریریں کافی نہیں ہوتی. In short, it's a major win for Pakistan's strategic posture. ہماری اکانومی کے لیے بہت اچھا چانس ہے. ہمارا ڈپلومیٹک کلاؤٹ بہت ریز ہوا ہے، اور اس کے علاوہ جو ریجنل چیس بورڈ ہے اس میں ناؤ وی آر ناٹ اے کلائنٹ اینی مور، وی آر اے گارنٹر ناؤ. Critics will make noise, let them. Our task should be to manage the perception and use this movement to strengthen Pakistan's security and economy. See you next time.